अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। आज हम हदीस का तारुफ के टॉपिक पर पहला क्वेश्चन डिस्कस करने जा रहे हैं। क्वेश्चन इस अंदाज से आ जाता है कि हदीस की ज़रूरत और अहमियत बयान करें, या इसको इस अंदाज से भी आ जाता है हदीस का मफ़हूम बयान कीजिए, नीज़ हदीस की अहमियत वाज़े करें। और बोर्ड में इस तरह भी आया है कि हदीस की अहमियत व ज़रूरत तफसील से बयान कीजिए और हदीस के मानी बयान कीजिए, हदीस की दीनी हैसियत क्या है। इस तरह करके इसके हवाले से क्वेश्चन जो है वो बोर्ड में आए हैं। तो आज हम हदीस का तारुफ कि हदीस क्या है और इसकी हमारे दीन के अंदर क्या इसकी ज़रूरत और इसकी अहमियत के हवाले से हम कुरान मजीद की आयात और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात की रोशनी में इसको देखेंगे कि हदीस का मुकाम मुकाम जो है वो दीन में क्या है। सबसे पहले देखते हैं कि हदीस के तारुफ में कुरान करीम दीन फितरत की आखिरी और मुकम्मल किताब है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस किताब का मुबल्लिग और मुअल्लिम बनाकर दुनिया में मबूस किया गया। चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस किताब खुदाबंदी को अव्वल से आखिर तक लोगों को सुनाया, लिखवाया, याद करवाया और बखूबी समझाया और ख़ुद उसके जुमला अहकामात और तालीमात पर अमल पैरा होकर उम्मत को दिखाया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा हकीकत में कुरान मजीद की कौली और अमली तफसीर व तशरीह है। तो ये बुनियादी कुछ बात थी जो आपके सामने रखी गई कि अल्लाह ताला का कलाम जो है वो कुरान मजीद है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हम तक पहुंचा है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद को यूं का त्यों जो है वो हम तक पहुंचाया। अब उसके अलावा जो कुरान मजीद के अंदर अहकामात आए हैं उस पर अमल करके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया, क्योंकि कुरान मजीद में तो हर बात की तफसील मौजूद नहीं है ना। आपको पता है कि नमाज अगर कहा जाए कि नमाज के औकात का ही पता करना जो है, एग्जैक्ट तय करना जो है वो कुरान मजीद से उस तरह नहीं मालूम हो सकता। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि फिर नमाज की अंदर कौन से वक़्त में कितनी रकत पढ़नी है, उसमें क़याम कितने हैं, रुकू कितने हैं, सुजूद कितने हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कुरान मजीद में इसकी वज़ाहत जो है वो नहीं है। तो जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए हमें इन बातों का जो है वो पता चलता है। तो इसी का नाम जो है वो हदीस है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उस बारे में फरमाया, जो उसकी वजाहत की, हमने कुरान मजीद के अहकामात को उसके मुताबिक अमल करना है। तो अब हम देखते हैं सबसे पहले कि हदीस का लुग़वी मानी क्या है। लुग़वी मानी यानी कि इसका डिक्शनरी के अंदर इसके मीनिंग क्या है। हदीस का मतलब होता है नई चीज़, गुफ्तगू, बातचीत के हैं, यानी कि नई चीज़, कोई नई चीज़ या गुफ्तगू और या बातचीत के मानी में ये इस्तेमाल होता है। अब आ जाएं हदीस के लुग़वी मानी कि इसके हवाले से हदीस के लुग़वी मानी क्या हैं कि जो दीन में हदीस से मुराद क्या लिया जाता है, उससे मुराद है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, यानी कि जो बातें आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान मुबारक से निकली, अमाल जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल करके दिखाया, और अहवाल हदीस कहलाती है। अहवाल के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो बात हुई और वाक़या पेश आया और आपने उसके बारे में क्या कमेंट्स पास किए या क्या उसके ऊपर रद्द अमल किया, उसको रोका या उसको करने दिया गया, तो वो भी हदीस का हिस्सा है। मज़ीद इसकी तशरीह इंशाअल्लाह हम देखते हैं कि हदीस की अक़साम में इसको इस बात को जो है वो क्लियर
वाज़ेह हो जाएगा हमारे सामने। सबसे पहले हम देखते हैं कि कौली हदीस। कौली हदीस क्या है? ऐसी रवायत जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कौल या फरमान दर्ज हो, कौली हदीस कहलाती है। क्या बात सामने आई कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जुबान मुबारक से जो अल्फाज निकाले हैं उसे हम कौली हदीस कहेंगे। अमली या फेली हदीस ऐसी रवायत जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अमल का तज़किरा हो, अमली हदीस कहलाती है। यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह अमल किया, उस अमल को जो है वो सहाबा ने अपनी जिंदगियों के अंदर अपनाया और उसको नोट कर लिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये अमल किया था, तो उसको अमली हदीस या फेली हदीस कहेंगे। तकरीरी हदीस क्या है कि ऐसी रवायत जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा का वो अमल दर्ज हो जिसकी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खबर हो और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना ना फरमाया हो, तकरीरी हदीस कहलाती है। यानी जो चीजें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने होती और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको देखकर या सुनकर खामोश रहते, तो उसे भी दीन का हिस्सा समझा जाता था। क्योंकि अगर वो मंशाए दीन के मुनाफी होते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकीनन उनकी इस्लाह करते या मना फरमाते। तो ये भी हदीस तकरीरी हदीस है। तकरीरी हदीस क्या हुई कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो बात जो अमल हुआ किसी या बात कही गई और आपने उसको रोका नहीं, टोका नहीं, तो इसका मतलब वो भी हदीस के दर्जे में है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने अगर ये बात दुरुस्त ना होती तो आप उसको रोक देते। तो ये 3 हदीस की अक़साम है, कौली हदीस, अमली और तकरीरी। तो अब आ जाते हैं हम हदीस और सुन्नत में फ़र्क क्या है। ये भी हमें पता होना चाहिए कि हदीस में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल शामिल होते हैं, सुन्नत के बयान को हदीस कहते हैं। हदीस में सुन्नत समेत हर कौल व फ़ेल आ जाता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक के जितने हालात और अंबिया कराम के वाक़यात का तज़किरा किया, वो सब हदीस है, मगर सुन्नत नहीं है। क्या मतलब सामने आया कि नबी सुन्नत तो वो चीज़ है जो अभी हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो काम किया उसे सुन्नत कहते हैं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बात बयान की और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी वाक़यात अंबिया कराम के हवाले से और दीगर क़यामत से मुतल्लिक जो तफ़सीलात बयान की हैं, वो हदीस के ज़ुमरे में आएंगी। जबकि सुन्नत भी हदीस के अंदर जो बयान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो अमल बयान हो रहा है वो हदीस के तौर पर बयान किया जा रहा है, लिखा जा रहा है, तो वो सुन्नत भी हदीस के अंदर शामिल है। अब हम देखते हैं कि सुन्नत क्या चीज़ है। सुन्नत में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अफ़आल यानी कि आमाल शामिल होते हैं। सुन्नत से मुराद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो तरीका, आदत या रास्ता है जो उम्मत की इत्तबा के लिए मखसूस है। मतलब ये या चलें यानी जिन बातों को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा इख्तियार किया, वो अमल उम्मत के लिए सुन्नत का दर्जा रखता है। मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोने लगे हैं तो वो कैसे सोने का अंदाज क्या था, आप उठते थे तो उठकर मिसवाक करने का अमल था। फिर आपने अमली तौर पर जो भी काम जो है वो अपनी सुबह से रात तक के जो भी मामूलात हैं, आपकी तरीका, आदत या जिस तरीके से आप चलते, किस तरीके से आप चलते थे, किस तरीके से आप गुफ्तगू करते थे, ये सारी चीज़ें जो हैं वो सुन्नत में
موجود ہیں، اسے سنت کہیں گے۔ اور اگر انہی کو سنت کے عمل کو الفاظ کے اندر بیان کیا جائے گا تو اسے حدیث کہہ دیں گے۔ تو گویا کہ حدیث کے اندر سنت بھی شامل ہے، یعنی کہ جو اس کو لکھ دیا گیا، اسے بیان کر دیا گیا، تو وہ سنت کے درجے، سنت بھی حدیث کا ایک حصہ ہے۔ تو یہ ہمارے سامنے تو یہ چیزیں آ گئیں۔ اب ہم دیکھتے ہیں کہ حدیث کی اہمیت کیا ہے۔ آج کے دور میں کچھ ایسے طبقات بھی پیدا ہو گئے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہم قرآن مجید ہی کو جو ہے وہ اپنا رہبر و رہنما بنائیں گے، حدیث کی جو ہے وہ اس دور کے لیے ہی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے لیے تھی، اب اس کی آئندہ قیامت تک کے لیے اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جبکہ آج ہم اس بات کو دیکھیں گے کہ حدیث کی اہمیت اگر قرآن کو بھی ہم سمجھنا چاہتے ہیں تو جب تک ہمارے سامنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث سامنے نہیں ہوگی تو ہم قرآن مجید کو بھی صحیح طریقے سے سمجھ نہیں پائیں گے۔ تو قرآن حکیم کے احکامات کو واضح طور پر سمجھنے کے لیے حدیث پر ایمان لانا ضروری ہے۔ یعنی لوگ حدیث کی حجت کو تسلیم نہیں کرتے ہیں اور اس کے اندر موجود احکامات ماننے سے انکار کرتے ہیں، ایسا طبقہ منکرین حدیث کی صف میں آتا ہے۔ جس طرح قرآن حکیم ہمارے لیے حجت ہے، اسی طرح حدیث بھی حجت ہے۔ قرآن کی روح سے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کی کیا حیثیت اور اہمیت ہے، کچھ آیات سے جائزہ لیتے ہیں اس بارے میں۔ ٹھیک ہے جی، تو سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امت کے لیے ذریعہ رہنمائی ہے۔ اس بارے میں قرآن مجید ہمیں کیا رہنمائی فرماتا ہے کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، بے شک تمہارے لیے اللہ کے رسول میں اسوۃ حسنہ ایک بہترین نمونہ ہے۔ بہترین نمونہ مطلب بہترین ماڈل ہے، ان کے لیے لمن کان یرجو اللہ، ان کے لیے جو اللہ سے ملنے کی امید رکھتے ہیں، والیوم الآخرہ، اور آخرت سے، یعنی کہ جو اللہ اور آخرت سے ملنے کی امید رکھتے ہیں، وذکر اللہ کثیرا، اور وہ اللہ کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں۔ تو یہاں بات بھی ہمارے سامنے اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ آ گئی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے لیے ایک بہترین ماڈل ہے۔ بہترین ماڈل کیا ہے کہ 24 گھنٹے کی زندگی گزارنے کے لیے وہ کسی بھی طبقے سے تعلق رکھنے والا کوئی بھی شخص ہو، اس کے لیے کوئی بھی مرد یا عورت ہو، اس کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک بہترین ماڈل ہے، ذریعہ رہنمائی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام انسانوں، چاہے وہ مرد ہوں عورتوں کے لیے بھی نمونہ ہیں، لیکن 99.999% اگر کہا جائے کہ وہ مردوں عورتوں کے لیے نمونہ ہیں، لیکن 0.0001% اگر کہیں جا کر کہیں نمونہ نہیں ہے تو وہ بحیثیت عورت کے ہیں، کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مرد ہیں تو عورت بحیثیت عورت کے لیے یہ سورہ احزاب کے اندر ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو جو ہے اس کمی کو پورا کر دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج مطہرات کو ہی اس بارے میں جو ہے وہ کہا کہ اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی مانند نہیں ہو، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں عورتوں کے لیے بحیثیت عورت کے نمونہ نہیں ہو سکتے تو تم نے ایک نمونہ ماڈل بن کر جو ہے وہ عورتوں، قیامت تک کے آنے والی عورتوں کے لیے رہنمائی فراہم کرنی ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات نے ہی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تربیت حاصل کی اور ان چیزوں کو جو ہے وہ اڈاپٹ کیا، جس کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہا جا سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام جو ہیں وہ انسانوں کے لیے جو ہیں وہ ماڈل کی حیثیت رکھتے ہیں۔ یعنی قرآن حکیم کی عملی تفسیر سیرت مصطفیٰ ہے، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ ہر مسلمان کو ہر معاملہ میں رہنمائی
उसवा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिलती है, जिसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल व अमल का मुताला किया जाए, जो कि सिर्फ हदीस से ही हासिल हो सकता है। तो ये हमारे सामने सबसे पहला पॉइंट आ गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मॉडल हैं, जो कि अल्लाह ताला इस बारे में जो है वो हमें रहनुमाई दे रहे हैं। अब दूसरी बात आ जाते हैं, इत्तबाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान की निशानी। क्या मतलब कि अल्लाह ताला ने अपनी ज़ात और कुरान पर ईमान लाने वालों को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा का हुक्म दिया है। यानी ईमान की तकमील रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की इत्तबा से होती है। यानी कि ईमान जो है वो उसी सूरत में जो है वो मुकम्मल होगा जब तक हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा नहीं करेंगे। इत्तबा के अंदर दो चीजें शामिल होती हैं, एक इताअत होती है और दूसरा मोहब्बत का जज्बा। तो ये दोनों चीजें मिलकर जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा कहलाती हैं। और इत्तबा के हवाले से ये बात नोट कर लें कि अल्लाह ताला से हम बात कहते हैं ना कि कुरान मजीद कहता है कि वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, वो लोग जो अल्लाह जो ईमान लाए हैं वो अल्लाह ताला से शदीद तरीन मोहब्बत करते हैं। तो शदीद तरीन मोहब्बत जो है वो अहले ईमान अल्लाह ताला से करते हैं। लेकिन अब सवाल पैदा होता है कि अल्लाह ताला से मोहब्बत जो है वो कैसे की जाए। उसका भी जवाब अल्लाह ताला ने सूरह आल इमरान में जो है वो दे दिया। कुल इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह, कह दीजिए कि अगर तुम अल्लाह ताला से मोहब्बत करते हो तो फत्तबिऊनी, तो मेरी पैरवी करो, यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबा करो। युहबिबकुमुल्लाह, तो उसके नतीजे में अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। व यगफिर लकुम जुनूबकुम, और वो तुमको बख्श देगा। तो ये अल्लाह ताला से मोहब्बत का तरीका क्या है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा है। तो इत्तबा जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत। ये हमने जब इबादत वाला टॉपिक पढ़ा था, तौहीद का टॉपिक पढ़ा था, तो उसमें ये बात बड़ी तफसील के साथ हम डिस्कस कर चुके हुए हैं। अब हम देखते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा जो है वो ईमान की निशानी है। इस बारे में कुरान में सूरह आराफ में अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं? फ़आमिनू बिल्लाहि व रसूलिही, बस तुम ईमान लाओ अल्लाह पर और उसके रसूल पर। कौन? अन्नबील उम्मी, नबी उम्मी अपना, बस तुम ईमान लाओ अल्लाह और उसके रसूल पर जो नबी उम्मी है। अल्लज़ी युमिनु बिल्लाहि व कलिमातिही, वो जो अल्लाह और उसके कलिमात पर ईमान रखता है, यकीन लाता है। वत्तबिऊहु, और तुम सब उसकी पैरवी करो। लअल्लकुम तहतदून, ताकि तुम हिदायत पा जाओ। अब ये देखें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पर और उसके कलिमात जो उसने कुरान मजीद की सूरत में हम नाजिल किया है उस पर ईमान लाते हैं। तो अल्लाह ताला आगे क्या कह रहे हैं? हुक्म दे रहे हैं वत्तबिऊहु, बस तुम उसकी पैरवी करो, यानी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करो। अगर तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करोगे तो शर्त लगाई जा रही है फिर ताकि तुम हदायत पाओ। तो हदायत पाने के लिए जरूरी है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी की जाए, यानी कि उनकी इताअत और मोहब्बत के जज्बे के साथ हर अमल जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है उसके मुताबिक करने की कोशिश करे, तो तब हदायत याफ्ता होगा। तो इससे हमें अंदाजा होता है कि हदीस की कितनी अहमियत है। ये ऐसा ही है कि कुरान मजीद को अगर हमने खाली अपनी अकल और उसके तर्जुमे के साथ ही या उसकी सतही सी जो सूरत है उसके साथ ही समझने की कोशिश की तो गुमराही होगी। क्यों? कि जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी जो तशरीह की है उसके मुताबिक ही अमल करेंगे तो वो सही होगी। अब आ जाएं अगला पॉइंट,
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نافرمانی حکم الہی کی خلاف ورزی۔ کیا مطلب ہے کہ اگر کوئی شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق نہیں چلتا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی منع کی ہوئی چیز سے منع نہیں ہوتا، تو یہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی خلاف ورزی اور قرآن حکیم کا انکار ہے۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں سورہ حشر کی آیت نمبر 7 میں کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ، اور جو تم کو رسول دیں، فَخُذُوهُ، پس تم اس کو پکڑ لو، لے لو، وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ، اور جس چیز سے تم کو منع کریں، فَانْتَهُوا، پس تم باز آ جاؤ، وَاتَّقُوا اللَّهَ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، ان اللہ شدید العقاب، بے شک اللہ تعالیٰ سخت سزا دینے والا ہے یا عذاب دینے والا ہے۔ تو اس بات سے بھی ہمیں واضح طور پر پتہ لگ گیا کہ قرآن حکیم تو واضح طور پر یہ بات کہہ رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تم کو دے رہے ہیں اس کو لے لو، اور جس چیز سے منع کر رہے ہیں اس چیز سے باز آ جاؤ، تو اور اللہ کا تقوی اختیار کرو۔ تقوی کیا ہوتا ہے؟ تقوی یہ ہوتا ہے کہ ہر کام میں 24 گھنٹے کی زندگی میں وہ رویہ اختیار کرنا اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس طرح کرنے کا حکم دیا ہے اس کو کرنا، اور جس چیز سے منع کیا ہے اس چیز سے باز آ جانا۔ کیونکہ اطاعت جو ہے وہ قرآن مجید میں بار بار اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، جو اگلا ہمارا ہیڈنگ بھی آ رہا ہے، کہ اطاعت اللہ کی اور اللہ کے رسول کی بے شمار آیات ہیں جس میں بار بار اللہ تعالیٰ نے اس بات کا تذکرہ کیا ہے، اطیع اللہ و اطیع الرسول، اطیع اللہ و اطیع الرسول۔ تو یہ اگر ہم جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دے رہے ہیں اسے لینا ہے، اور جس چیز سے منع کر رہے ہیں اس سے باز آنا ہے، اگر ہم یہ رویہ اختیار نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کی سزا کے مستحق قرار پائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حکموں کے مطابق عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آ جائیں، اگلا پوائنٹ جو ہے وہ حدیث کی اہمیت کے حوالے سے کہ اطاعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی فرضیت۔ کیا مطلب؟ کہ اللہ تعالیٰ نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کر جہاں اپنی اطاعت کو لازم قرار دیا، وہیں اپنے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی لازم قرار دی۔ اس لیے اگر قرآن پر ایمان رکھے مگر حدیث کا انکار کر دے تو یہ حکم الہی سے روگردانی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ تو قرآن مجید میں یہ بات فرما رہے ہیں کہ یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول، اے ایمان والو اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی، ولا تبطلوا اعمالکم، اور تم اپنے اعمال کو، اپنے عملوں کو ضائع نہ کرو۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر ہم اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت، یعنی کہ اللہ کی اطاعت کریں اور رسول کی اطاعت نہ کریں تو ہم نے اپنے اعمال کو ضائع کر لیا۔ تو یہ بات بھی ہمارے پیش نظر رہنی چاہیے کہ اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت لازم و ملزوم ہے، اور اگر اس بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اگر کوئی ایسا عمل، پہلی بات تو ہے کہ آگے ہم مزید آیات کو دیکھیں گے کہ جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو اللہ کے حکم کے مطابق ہی جو ہے وہ بات کرتے ہیں، اور جو بھی ان کا عمل ہوتا ہے وہ اللہ کی مرضی کے مطابق ہوتا ہے۔ تو اس لیے اپنے اعمال سے بچنے کے لیے، ضائع ہونے سے بچانے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت بھی اللہ کی اطاعت کے ساتھ ضروری ہے۔ اب آ جائیں اس بارے میں، حدیث پر عمل نجات کا ذریعہ ہے۔ کیا ہے؟ کہ اگر کوئی ہدایت اور نجات کا ذریعہ قرآن کو سمجھے مگر حدیث کا انکار کرے تو وہ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے، کیونکہ حدیث کے انکار سے
قرآن کا انکار لازم آتا ہے، اور یہ کفر ہے، کیونکہ صرف وہی ہدایت و نجات حاصل کر سکتا ہے جو سنت کو مانے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرے۔ تو لہٰذا قرآن مجید اس بارے میں سورہ نور کی آیت نمبر 54 میں یہ بات ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کہ وَإِن تُطِيعُوهُ تَهْتَدُوا، اگر تم اس کی اطاعت کرو، یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرو، تَهْتَدُوا، تو تم ہدایت پا جاؤ گے۔ وَمَا عَلَى الرَّسُولِ إِلَّا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، اور ہمارے رسول پر نہیں ہے مگر واضح طور پر پہنچا دینا۔ تو اس سے بھی بات ہمارے سامنے آ گئی کہ اگر ہم نجات حاصل کرنا چاہتے ہیں، ہدایت حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کریں۔ تو ان تطیعوہ، اگر تم سب اس کی اطاعت کرو تو تم سب ہدایت پا جاؤ گے۔ یہ بات بھی ہمارے سامنے آ گئی کہ حدیث کی اہمیت اس لحاظ سے ہمارے سامنے قرآن مجید بڑی کھول کے واضح طور پر بیان فرما رہا ہے۔ اب آ جائیں اگلا پوائنٹ کہ سنت پر عمل اطاعت الہی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قول و عمل کے مطابق اپنی زندگی کو ڈھالنے سے ہی اللہ کی اطاعت کا حق ادا ہو سکتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کو اپنی اطاعت قرار دیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمَن يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ، جس نے رسول کی اطاعت کی پس بے شک اس نے اللہ کی اطاعت کی۔ وَمَن تَوَلَّىٰ، اور جس نے منہ پھیرا، فَمَا أَرْسَلْنَاكَ، پس ارسلناکا علیہم حفیظا، اور ہم نے آپ کو ان پر کوئی دروغہ بنا کر، نگہبان بنا کر نہیں بھیجا۔ یعنی کہ جو کوئی روح گردانی کرے گا، جو منہ پھیرے گا، تو آپ یہ نہیں ہے کہ انہیں زبردستی اس چیز کی طرف لے کر آئیں کہ آپ نگران ہیں اس کے اوپر۔ یعنی کہ جو رسول کی اطاعت اب کرے گا وہ گویا کہ اللہ کی اطاعت کرے گا۔ اس لیے ہم نے بار بار پہلے بھی پڑھا نا، اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول وَإِن تَوَلَّيْتُمْ، بس اگر تم روح گردانی کرو گے، منہ پھیرو گے، وما سورہ تغابن میں یہ بات آیت اسی طرح کی آئی ہے نا کہ وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ، اور اطاعت کرو اللہ کی اور اطاعت کرو رسول کی۔ فَإِن تَوَلَّيْتُمْ، بس اگر تم منہ پھیرو گے، فَإِنَّمَا عَلَىٰ رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، بس ہمارے رسول پر تو واضح طور پر پہنچا دینا ہے۔ تو یہ بات ہمارے سامنے مزید سامنے ہو کر آ گئی کہ اگر ہم رسول کی اطاعت کریں گے تو گویا کہ اللہ کی اطاعت کریں گے۔ آگے آ جائیں، حدیث پر عمل گناہوں کی بخشش اور محبت الہی کا ذریعہ۔ جو مسلمان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ کو اختیار کرے گا، اسے نہ صرف اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہو جائے گی بلکہ اس کے گناہوں کی بخشش کا بھی ذریعہ ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس بارے میں کیا فرما رہے ہیں؟ یہ آیت میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے مطالعہ کی۔ قُلْ إِن كُنتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ، کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ سے محبت کرتے ہو، فَاتَّبِعُونِی، تو بس میری پیروی کرو، یُحْبِبْکُمُ اللَّهُ، تو اللہ تعالیٰ تم سے محبت کرے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ تم اللہ سے محبت کرتے ہو اور اللہ تعالیٰ تم سے محبت نہ کرے۔ تو اللہ تعالیٰ سے محبت کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتباع ہے، ان کی پیروی ہے، ان کے پیچھے پیچھے چلنا ہے۔ اتباع کا مطلب میں نے آپ کو بتایا کہ اتباع کے اندر، اتباع رسول کے اندر دو چیزیں ہیں، ایک اطاعت، دوسرا محبت۔ یہ اللہ تعالیٰ کے رسول کی اطاعت کرنی اور محبت کے جذبے کے ساتھ۔ اور محبت بھی کیسی کہ تمام انسانوں سے، حتیٰ کہ اپنی جان سے بھی زیادہ محبت جب تک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے نہیں ہوگی تو ہمارا ایمان بھی
मुकम्मल नहीं है। तो अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि अगर तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो तो बस मेरी पैरवी करो, युहिब्बुकुमुल्लाह, तो अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करेगा। व यगफिर लकुम जुनूबकुम, और वो तुम्हारे गुनाहों को बख्श देगा। हाँ, कोई कमी कुताही हो जाएगी तो अल्लाह ताला, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबा के मुताबिक अपनी कोशिश जारी रखोगे तो अल्लाह ताला तुम्हें बख्श भी देगा। अल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला है। तो ये हमारे सामने 7 पॉइंट्स हमने इस हदीस की अहमियत के हवाले से जो है वो पढ़ लिए। अब आ जाएं अगला पॉइंट कि हदीस कुरान की तफसीर है। क्या मतलब कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस दरअसल कुरान की तफसीर है। अगर कोई कुरान मजीद में मुख्तसरन नाजिल हुआ है तो उसकी वजाहत हदीस करती है। जैसे मैंने पहले भी आपके सामने रखा था कि नमाज, ज़कात और दीगर इबादात के अहकाम की मुकम्मल वजाहत हदीस से ही मिलती है। अगर हदीस को नज़रअंदाज किया जाए तो कुरान पर मुकम्मल तौर पर अमल मुमकिन नहीं। अल्लाह ताला ने अंबिया कराम को अपने अहकाम की तशरीह व तफसीर के लिए ही भेजा है। इस बारे में अल्लाह ताला कुरान मजीद में क्या इरशाद फरमाते हैं, व अंज़लना इलैका ज़िक्रा, और हमने आपकी तरफ जिक्र नाजिल किया, यानी कुरान मजीद नाजिल किया। किस लिए नाजिल किया? लितुबय्यिना लिन्नास, ताकि आप लोगों पर वाज़े कर दें। क्या कर दें? लोगों पर वाज़े कर दें, मा नुज़्ज़िला इलैहिम, जो नाजिल किया गया है उनकी तरफ, लअल्लहुम यतफक्करून, ताकि वो उस पर गौर व फिक्र करें। तो ये भी 8वां पॉइंट हदीस की अहमियत के हवाले से हमारे सामने आया कि अगर हम कुरान मजीद को समझना चाहते हैं, जब तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल को मद्देनजर नहीं रखेंगे तो हम उसके ऊपर अमल नहीं कर सकेंगे। जैसे नमाज मैंने बात कही, इसी तरह ज़कात कितनी देनी है, किन किन चीज़ों पर क्या क्या ज़कात होनी चाहिए, हज करना है तो हज के लिए कौन से दिनों में कब कौन सा अमल करना है, यानी कि ये सारी चीज़ें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही हमें पता चलेंगी। अब आ जाएं अगला पॉइंट, हदीस वही की किस्म है। क्या मतलब कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो भी बात करते हैं वो भी वही की रहनुमाई में ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करते हैं। इस बारे में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हर कौल अल्लाह के हुक्म के मुताबिक है, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मर्जी से कुछ भी नहीं फरमाते, बल्कि अल्लाह के हुक्म या वही के मुताबिक ही इरशाद फरमाते हैं। वही की ये किस्म गैर मतलू कहलाती है, यानी जो कुरान के अलावा हो और जिसकी तिलावत ना की जाती हो मगर हुक्म इलाही के मुताबिक हो। आपको पता है कि मत, मतलू और गैर मतलू, हदीस से मतलू और गैर मतलू, और हदीस मतलू तो हम कुरान मजीद को कहते हैं और हदीस गैर मतलू वो हदीस को कहते हैं। इस बारे में वाज़े तौर पर आप ये देखें हमारे सामने आ रहा है कि अल्लाह ताला इस बारे में क्या फरमा रहे हैं कि वमा यंतिकु अनिल हवा, और वो अपनी ख्वाहिश नफ्स से बात नहीं करते, इन हुआ इल्ला वहयुन यूहा, वो नहीं बात करते मगर वही जो उनकी तरफ वही किया जा रहा हो, यानी कि अपनी ख्वाहिश नफ्स से बात नहीं करते। आप ये देखें कि सूरह तहरीम के अंदर भी अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जहां कोई ऐसा अमल सरजद हुआ या होने का इम्कान हुआ तो अल्लाह ताला ने फौरन उसकी इस्लाह कर दी। इसीलिए अल्लाह ताला सूरह तहरीम के शुरू में क्या फरमाते हैं, या अय्युहन नबी लिमा तुहर्रिमु मा अहल्लल्लाहु लक, ए नबी
کیوں وہ اس چیز کو حرام کرتے ہیں جس کو اللہ نے حلال کیا ہے؟ حالانکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی چیز کو حرام نہیں کیا تھا، صرف اپنی ایک زوجہ محترمہ کے کہ یہ شہد آپ جو کھا کر آتے ہیں اس سے آپ کی منہ کے اندر جو ہے وہ اسمیل پیدا ہوتی ہے، ایک خاص قسم کی بو سی آتی ہے جو کہ اچھی نہیں ہے۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت نفیس تھے، انہیں جب اس بارے میں یہ مطلب کوئی کمنٹس پاس کیے گئے تو آپ نے کہا کہ آئندہ سے میں یہ شہد نہیں کھاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فوراً وحی کے ذریعے اس بات کو جو ہے ٹوک دیا کہ حالانکہ آپ نے اسے حرام نہیں کیا تھا، لیکن چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہر عمل جو ہے وہ امت کے لیے باعث تقلید ہے، تو لہٰذا امت جو ہے وہ اس کو حرام نہ کر دیتی، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر فرما دیا کہ اللہ کے رسول تو اپنی خواہش نفس سے بات ہی نہیں کرتے، وہ تو وہی بات کرتے ہیں جو ان کو رہنمائی کی جاتی ہے، اور جو وہی کی جاتی ہے وہ وہی جو ہے وہ ایک تو قرآن کی صورت میں ہے، ایک نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آپ اللہ کے آپ اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں بات ڈال دیتے تھے۔ تو یہ وہی غیر مطلوب کے حوالے سے ہم نے اس بات کو سمجھ لیا۔ تو اس سے ہمیں اندازہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت جو ہے وہ حدیث کے حوالے سے کیا ہے، کہ وہ تو خود بھی کسی حوالے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش نفس سے بات نہیں کرتے۔ اب آ جائیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریح حیثیت، نبی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تشریح حیثیت کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید نازل کیا اور اس کے احکامات کو کھول کر بیان کرنے اور امت کو سمجھانے اور ان کی تربیت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کو مبعوث فرمایا۔ جیسا کہ نبی صلی اللہ تعالیٰ سورہ نحل کے اندر یہ بات بیان کرتے ہیں، وَأَنزَلْنَا، یہ آیت ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ، اور ہم نے آپ کی طرف یہ ذکر نازل کیا تاکہ آپ لوگوں کو واضح کر دیں، مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ، جو ان کی طرف نازل کیا گیا، وَلَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ، تاکہ وہ اس پر غور و فکر کریں۔ کیا مطلب؟ کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے قرآن مجید میں جو چیزیں نازل ہوئی ہیں ان کو واضح طور پر بیان کر رہے ہیں، ان کی تشریح کر رہے ہیں، ان کو وضاحت کے ساتھ لوگوں تک پہنچا رہے ہیں۔ اسی لیے سورہ مائدہ کی ایک آیت کا ٹکڑا بھی آپ کے سامنے ہے، وَيَحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، اور وہ حلال کرتے ہیں ان کے لیے جو پاک چیزیں ہیں، وَيُحَرِّمُ، اور وہ حرام کرتے ہیں علیہم الخبائث، اور حرام کرتے ہیں جو خبیث یعنی کہ ناپاک چیزیں ہیں ان کو حرام کرتے ہیں۔ اب قرآن مجید میں تو بڑی محدود چیزیں جو ہیں وہ آئی ہیں کہ یہ حلال اور حرام کے حوالے سے، بلکہ اس کی وضاحت کے حوالے سے مختلف چیزوں کو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا، جبکہ قرآن مجید میں اس کا کوئی حوالہ بیان ہو گیا ہے۔ جیسے میں چلیں اس حوالے سے بھی کہہ دوں کہ جیسے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ بیان کیا کہ دو سگی بہنوں کو اکٹھا ایک مرد جو ہے وہ نکاح میں نہیں رکھ سکتا، لیکن اس کی وضاحت میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مزید اس کی وضاحت کر دی کہ بیوی جو اس کی بیوی ہے اس کی سگی بھانجی اور اس کی بھتیجی، اس سے بھی جو ہے وہ ایک ہی وقت میں نکاح نہیں ہو سکتا۔ تو یہ وضاحت جو ہے وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی رہنمائی میں ہی کی ہے، جو کہ قرآن مجید میں تو موجود نہیں ہے۔ تو اس لیے اس بات سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو تشریح کریں، جو اس کی وضاحت کریں گے، اس کے مطابق ہی ہم جو ہے وہ عمل کریں گے۔ اب آ جائیں اگلا پوائنٹ کہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی گمراہی کا راستہ۔ حدیث پر عمل کرنا اس لیے بھی ضروری ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نافرمانی انسان کو گمراہی کی طرف لے جاتی ہے۔
इसी लिए तो अल्लाह ताला कुरान मजीद में क्या फरमा रहे हैं, वमन यासिल्लाह व रसूलहू, जिसने अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी की, फकद, बस बेशक, जल्ला जलालम मुबीना, बस बेशक वो वाज़े गुमराही में जा पड़ा, यानी कि वाज़े गुमराह हो गया। तो इसका मतलब है अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी। जाहिर बात है अल्लाह की इताअत और रसूल की इताअत, और अभी हमने पढ़ भी लिया, वमन युति रसूल फक़द अता अल्लाह, जिसने रसूल की इताअत की उसने अल्लाह की इताअत की। अब जिसने रसूल की नाफरमानी की उसने अल्लाह की नाफरमानी की। तो ये हमारे सामने जो है वो ये हदीस की अहमियत और उसकी ज़रूरत जो है वो बड़ी वाज़े तौर पर ये कुरान मजीद की आयत हमने कितनी 11 पॉइंट आयत 11-12 आयत के हवाले से हमने इस बात को जो है समझने की कोशिश की है। अब आ जाए अगला पॉइंट के गुमराही से निजात। गुमराही से निजात पाने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस का हवाला ही काफ़ी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने आखिरी वक्त में क्या फरमाया कि मैं तुम्हें दो चीज़ें छोड़े जा रहा हूँ, अगर तुम इनको थामे रखोगे तो मेरे बाद गुमराह ना होगे। वो क्या है? एक कुरान और दूसरी मेरी सुन्नत। तो इस बात से हमें पता चलता है कि गुमराही से बचने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इसकी वजाहत कर दी कि पीछे दो चीज़ें छोड़ी जा रहा हूँ, एक कुरान हकीम है और दूसरा उसके मुताबिक मैंने जो सुन्नत जो मैंने अमल किया है उसके मुताबिक अगर तुम अमल पैरा रहोगे तो गुमराह नहीं होगे। अब आ जाए आखिरी पॉइंट है हमारे, हदीस इत्तेहाद उम्मत की अलामत भी है। अगर हम सिर्फ कुरान पर ही इक्तफा करें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस को जो है अहमियत ना दें तो उसका नतीजा क्या होगा कि पूरी दुनिया में हर शख्स जो है वो फिर कुरान की अपने तौर पर ही जो है वो पढ़े और उससे जो उसको समझ आएगा उसके मुताबिक अमल करेगा। और उससे क्या होगा कि कोई उम्मत जो है, पूरी दुनिया के लोग जो हैं वो जो जिस जगह पर रह रहा है वो अपने अपने तौर पर ही जो है अमल पैरा है और कोई मुसलमानों की हम आहंगी नहीं होगी। आज पूरी दुनिया के अंदर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की के हदायत के मुताबिक हर कोई कुरान मजीद पर अमल पैरा है, तो उसके नतीजे में आज पूरी दुनिया में जहाँ कहीं भी मुसलमान हैं वो एक ही तर्ज पर जो है वो सारे आमाल कर रहे हैं। ऐसा नहीं है कि मुख्तलिफ हो। नमाज है तो नमाज में भी अगर देखा जाए तो कोई ऐसा नहीं है कि उसमें कोई इख्तलाफ पाया जाता हो कि क्याम क्याम में कोई है फर्क हो, रुकू कैसे करना है, सजदे कितने करने हैं और बैठने का अमल जो है वो कब होना है। ये सारी चीजें जो हैं वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए ही हैं और उम्मत जो है इनका आपस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वजह से ही इत्तेहाद है। वरना तो हर कोई अपने तर्ज पर ही जो है उसको समझ कर जो है वो काम करेगा तो इत्तेहाद उम्मत नहीं रहेगा। तो हम देखते हैं कि कुरान हकीम किसी भी इख्तलाफ की सूरत में अल्लाह और उसके रसूल की तरफ रुजू करने का हुक्म देता है। ये कुरान मजीद की एक आयत के हवाले से ही ये बात आपके सामने रखी जा रही है। सहाबा इकराम, ताबईन, यानी कि जिन्होंने, ताबईन कौन होते हैं? जो जिन्होंने नबी सहाबा कराम के को पाया और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दौर नहीं पाया, उन्होंने सहाबा कराम को देखा तो वो ताबईन हैं। इसी तरह ताबईन के बाद तबा ताबईन हैं और उसके बाद आइम्मा और उलमा हैं जिनने किसी भी बाहमी इख्तलाफ पर हदीस की रहनुमाई को लाजिम करार दिया। हदीस के बगैर हर शख्स कुरान की तशरीह में मनमानी करके गुमराही और इंतशार का शिकार हो सकता है। इसलिए हदीस इत्तेहाद उम्मत का बेहतरीन जरिया है। तो ये देखें कि हमने सिर्फ तकरीबन 10 पॉइंट्स ऐसे पढ़े हैं जिसमें
قرآن حکیم کی روشنی میں ہی ہم نے حدیث کی اہمیت اور اس کی ضرورت کے حوالے سے جو ہے وہ ہمارے سامنے یہ بات سامنے آئی۔ اگر ہم حدیث کو چھوڑ دیں گے تو ہم قرآن پر بھی عمل پیرا نہیں صحیح طریقے سے ہو سکتے۔ تو یہ آج کے سوال کے اندر جو ٹاپک ہے ہمارا، اس میں ہمارے سامنے یہ حدیث کی اہمیت واضح طور پر سامنے آئی۔ اگلے انشاءاللہ ٹاپک کو لے کر پھر دوبارہ سے حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ اللہ تعالی ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔